डॉक्टर साहब, मैंने पिछले दिनों आपके एक दो वीलॉग देखे। आप बड़ा इस पे ये जो मशरक़ वस्ता की सूरत हाल, ईरान और इज़राइल की जंग और उसमें अमेरिका का जो रोल है, आप उसकी काफ़ी हद तक उस पे आपकी गहरी नज़र है। आपने पिछले दिनों मैं सुन रहा था, आपने कहा कि इज़राइल की जो एग्रेशन है रीजन में, और ये खतरा है कि वो कहीं ईरान में कोई अपने न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल ना करे, तो उसके ऊपर पाकिस्तान को भी काफ़ी रिजर्वेशन है। और पाकिस्तान ने सफारती सतह पे यूरोप और अमेरिका को आगाह किया। आप इस स्टोरी को जो आपने बताई, वो कहीं और तो हमें नज़र नहीं आई। आप ज़रा इसकी पहले तफसील बता दें थोड़ी सी। सज्जाद अनवर साहब, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। याद रखें कि इज़राइल की जो पॉलिसी है वो मैसिव रिटेलिएशन की है, और मैसिव रिटेलिएशन की वो पॉलिसी है जो कि खुद अमेरिका में 1950s में अडॉप्ट की गई। उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था आइजनआवर, और उनका जो डॉक्ट्राइन था वो मैसिव रिटेलिएशन पे था। अब मैसिव रिटेलिएशन क्या होता है? मैसिव रिटेलिएशन ये होता है कि अगर कोई मुल्क या ग्रोह आपको गजन पहुंचाए तो आप 100 गुना ज्यादा ताकत के साथ उसका नुकसान करें, और अगर वो कन्वेंशनल वॉर में जाता है तो आप स्ट्रेटेजिक वॉर पे जाएं। बिकॉज इजराइल जो है उसके पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है और स्ट्रेटेजिकली वल्नरेबल है। एक छोटी सी पट्टी है, और किसी वक्त में तिल अबीब की जो पट्टी थी वो 9 किलोमीटर से ज्यादा नहीं थी। और दूसरी वल्नरेबिलिटी ये है कि विद इन इजरायली सोसाइटी बहुत सारे बीच में फलस्तीनियन गांव हैं, और फिर वो उन ममालिक के इर्द गिर्द में है जहां पे हिजबुल्लाह भी है, लेबनान में, सीरिया में गो के बशार अल असद की हुकूमत आ गई है, लेकिन वहां पे स्टिल जो स्लिपिंग सेल्स हैं रेजिस्टेंस फोर्सेस के, और खुद सीरियन 10,000 फोर्सेस के लोग असद रिजीम के चेंज के दौरान इराक में आ गए थे, और फिर इजिप्ट के अंदर अखवानुल मुस्लिमीन को जड़ों से उखाड़ के अभी तक नहीं फेंका जा सका। खुद गजा के अंदर जो हमास है उसको डीवेपनाइज नहीं किया जा सका। इराक के अंदर हशद शेबी और हिजबुल्लाह का चैप्टर, और फिर थोड़ा दूर जाके यमन में अंसारुल्लाह। ये तो वो चीजें हैं जो कि हमारे सामने सरफेस पे आ रही हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे मौरकात हैं जो कि इजराइल की वल्नरेबिलिटी में इजाफा कर देते हैं। और फिर यकीनन जितने भी ममालिक हैं गो के हुकूमती सतह पे वो इजराइल के साथ गठजोड़ में हों या अंडर द कारपेट उनके कॉन्टेक्ट्स हों, जो कि जिसके एविडेंसेस हमारे सामने बिल्कुल वाजे हैं। और कुछ अरब ममालिक ने तो इब्राहिम अकार्ड का हिस्सा बनते हुए इजराइल को रिकॉग्नाइज भी किया। लेकिन क्या कहना उनकी आवाम का कि क्या वो भी यही चाहते हैं जो उनकी हुकूमतें चाहती हैं, या गजा सिचुएशन के बाद या जो अमेरिकन पावर बेस्ड पॉलिसी है या इजराइल की जो इंटरवेंशनिस्ट पॉलिसी है, और फिर ग्रेटर इजराइल का जो ख्वाब है जिसको इरिट्स इजराइल कहा जाता है, जोशवा किताब के बेस के ऊपर, मजहबी अकीदे के ऊपर, उस सूरत में क्या वो लोग उनके साथ हैं? तो मेरा ख्याल है कि इजराइल को ये हसासियत है कि उनकी सिक्योरिटी नहीं महफूज रहेगी जब तक कि वो मैसिव रिटेलिएशन करते हुए ये सिग्नलिंग न दें कि अगर आप हमारा एक मारेंगे तो हम आपका 100 मारेंगे, अगर आप टेक्टिकल वॉर करेंगे तो हम आपके साथ कन्वेंशनल वॉर करेंगे, अगर आप कन्वेंशनल वॉर करेंगे तो हम आपके साथ स्ट्रेटेजिक वॉर करेंगे। क्या जरूरत पेश आई कि अल जजीरा सवाल करता है जनरल शरीफ DGISPR से कि क्या आपको खतरा है कि नेक्स्ट टारगेट वुड बी द पाकिस्तान? तो जनरल शरीफ साहब का जो जवाब है, मेरा ख्याल है वो एम्पल एविडेंस है कि मामला किस तरफ जा रहे हैं, और सिग्नलिंग दी जाती है। न्यूक्लियर वेपन सज्जाद साहब इस्तेमाल करने के लिए नहीं होता, आपको नफसियाती तौर पे एक सिग्नलिंग देने के लिए होता है, और वो काफ़ी है। और लास्ट मेरा पॉइंट ये है कि जिस तरह के रात ताबड़तोड़ हमले ईरान की तरफ से हुए हैं, और तकरीबन 4 दिनों में कोई 400 बिलियन डॉलर का नुकसान बताया जा रहा है। 178 कंफर्म अमेरिकन कैजुअलिटीज हैं, 411 इंजर्ड हैं,
560 کی فگر IRGC دے رہا ہے. اسرائیل کے جیروشلم میں فرسٹ ٹائم اٹیک ہوا ہے. ٹاپ جو وار کمانڈرز ہیں اور جنرلز ہیں ان کی ہلاکت کی خبریں کنفرم ہو چکی ہیں. نیتن یاہو کے ویئر اباؤٹ کا پتہ نہیں چل رہا اور اس کی جگہ آج پریزیڈنٹ اپیئر ہوا ہے. تو کہنے کا مقصد کہ یہ وہ سچویشن ہے، اور اگر اسی سچویشن میں حزب اللہ اور حماس بھی ٹوٹ پڑتے ہیں اور انصار اللہ اور حزب اللہ کا چیپٹر اور حشد شیبی بھی ٹوٹتے ہیں اسرائیل کے پاس، تو پھر ان کے پاس غالباً یہی آپشن ہوگا اگر اس سے پہلے ایران انہیں ٹارگیٹ کر کے ناپید نہیں کرتا. نہیں، لیکن یہ جو آپ نے کہا کہ جنرل شریف نے الجزیرہ سے بات کی، کیا اس میں کوئی ایسی سگنلنگ تھی جو آپ کے آرگومنٹ کو سپورٹ کرے کہ کوئی نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بھی اس میں نظر آتا ہے اس لڑائی میں؟ دیکھیں، جب وہ سوال کرتے ہیں، جو کہ نفتالی بینٹ کے بیان کے بعد یہ سوال بنتا بھی تھا اور نیتن یاہو نے کئی بار اس کا تذکرہ خود بھی کیا ہے، وہ میڈیا کے اوپر ہے، ریکارڈ کے اوپر ہے، ڈکی چھپی بات نہیں ہے. اور پھر اس موقع پہ نریندرا مودی کا وہاں پہ جانا وہ بھی سمجھ میں آتا ہے. ان ساری چیزوں میں جب سوال ہوتا ہے کہ کیا پاکستان وڈ بی دا نیکسٹ ٹارگیٹ، آپ کو اس کا سیریس کنسرن ہے. اور اس سے پہلے نو ایگزٹ فرام پاکستان، ڈینیل مارکی، اس میں جو 3 ریزنز وہ بتاتے ہیں اس میں ایک ریزن نیوکلر ویپنز کا ہے. تو اس صورت میں آپ کے جب جنرل شریف دیتے ہیں کہ دنیا کی تاریخ میں انٹرنیشنل ریلیشنز کی ہسٹری میں نیوکلر پاور کے اوپر کبھی اس طرح کی ہمت نہیں کی گئی، ادروائز اس کے نتائج بڑے بھیانک ہوں گے. تو نیوکلر ویپن کا تذکرہ آنا ادھر سے بھی اور ادھر سے بھی، بکس سے بھی اور ریسرچ سے بھی، وہ بڑا واضح ہمیں نظر آتا ہے. نہیں، لیکن یہ پریسائزلی کہہ دینا کہ پاکستان نے یورپ اور امریکہ کو کہہ دیا ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی ایڈونچر ہوئی تو پاکستان پھر ایران کے ساتھ کھڑا ہوگا، یہ پریسائزلی ایک اس سے اگلی سٹیج ہے جس کا اظہار آپ نے کیا. سجاد انور صاحب، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں حکومتوں کے درمیان میں کہ وہ سگنلنگ ہوا کرتی ہیں اور وہ میڈیا پہ نہیں آتی. وہ کلاسیفائڈ جب ڈاکومنٹس کو ڈی کلاسیفائی کیا جاتا ہے تو اس کے بعد چیزیں منظر عام پہ آتی ہیں. تو بہت ساری ایسی چیزیں، آپ کو کیا یہ معلوم ہے کہ بے نظیر کی جو اسیسینیشن تھی اس کے ساتھ جارڈینین ایک سٹوری جڑی ہوئی ہے؟ کیا آج تک آپ کو پتہ ہے اس کا؟ تو کہنے کا مقصد یہ کہ بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے منظر عام پہ نہیں آتی. اور دوسرا، آپ اور ہم ایز اے جرنلسٹ، آپ ایز اے ایکیڈیمیا سے ہم مختلف ڈاٹس کو کنیکٹ کر کے اس کو انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کا ایک انالیسز ہے کہ اس طرح کی کوئی کمیونیکیشن ہوئی ہے جس کے نتیجے میں یورپ اور امریکہ کو تنبیہ کی گئی ہے کہ وہ اسرائیل کو اس سطح پہ جانے سے روکے. جی یقیناً، چونکہ اگر اسرائیل کا یہ ایکٹ ہوتا ہے جو کہ فرسٹریشن میں ہو بھی سکتا ہے، چونکہ اس وقت امریکہ کے اندر بھی فرسٹریشن نظر آ رہی ہے. آج کانگریس میں جو بند کمروں میں پینٹاگون کے آفیشل نے جو بیان دیا ہے، ایران سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں تھا، اس جنگ کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اور پھر اٹلی کے ساتھ جو رابطہ امریکہ کا ہوا ہے کہ بات چیت کے ذریعے جنگ کو رکوانے کی کوشش کریں. اور جس طرح کے امریکن سوسائٹی کیجولیٹی سینسٹیو ہے، آپ کو یاد ہوگا ویتنام وار میں ڈیڈی بیک سینڈروم تھا، اور اس صورت میں جب امریکہ پیچھے ہٹتا ہے تو اسرائیل کا سروائیول آپ کو لگتا ہے کہ تنہا وہ سروائیو کر پائے گا؟ اس صورت میں حتی الامکان اس آپشن کی طرف جا سکتا ہے جس کی پاسبلٹی جاتا ہے. اور اگر وہ خدا نخواستہ استعمال ہوتا ہے تو اس صورت میں خطہ، یعنی انکلوڈنگ پاکستان اور انکلوڈنگ عرب ورلڈ، وہ اس سے بہت شدید متاثر ہوں گے.